अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हो आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको ठीक रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुमा आमीन। तो टाइम आया है 4:10, यहाँ पे सहरी का टाइम हो गया है स्टार्ट। तो हम पी रहे हैं पहले कोकोनट वाटर। आई थिंक आज 10वां रोज़ा है, तो बहुत बिज़ी भी रहता है शेड्यूल, व्लॉग बनाने के लिए टाइम नहीं आता है, तो सोचा आज चलो बना ही लेते हैं एक व्लॉग। और यहाँ पे हम खा रहे हैं कुछ डेट्स, जो कि चॉकलेट कोटेड डेट्स है, डार्क चॉकलेट डेट्स है ये। तो इनमें अंदर से ड्राई फ्रूट्स है, तो हम पहले डेट्स ही खा लेते हैं, उसके बाद देखते हैं सहरी में क्या खाते हैं। तो पहले कोकोनट वाटर तो पी लिया क्योंकि बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन फ़ील हो रही थी, तो इसलिए सुबह शाम को। और यहाँ पे मामा ने खाना लगाया और खाना सर्व कर लिया, हम खाएंगे खाना। इसके बाद आप लोगों से मिलते हैं खाना खाने के बाद। तो चलिए चलते खाते हैं पहले खाना। बिस्मिल्लाह। खाना फिनिश हो गया है और कुछ टाइम के बाद हमने खाने के बाद लस्सी पी, क्योंकि लस्सी को आदत होगी, ये बचपन से ही कंज्यूम करते हैं खाने के बाद हम सहरी में लस्सी, तो इससे पानी नहीं लगती है। और पता नहीं क्यों आज हमने बनानास भी खाए, क्योंकि हमने बहुत लाइट डिनर किया था, तो हमने सोचा सहरी में फिर कुछ खाया नहीं जाता, इसलिए सहरी में ही हम ठीक ठाक खाएंगे। और लास्ट पे हमने अपनी एक चाय ले ली, जो कि बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर मुझे हेडेक हो जाता है दिन में। और देखते हैं चाय पीने के बाद क्या होता है आगे। और चाय पीने के बाद हमने पहले बर्तन वगैरह वॉश कर दिए, और सोचा बर्तन वॉश करने के बाद वज़ू वगैरह बना लेंगे और फिर जाएंगे मस्जिद, क्योंकि फ़जर और तरावी तो हम मस्जिद में ही पढ़ते हैं। हमारे घर के साथ ही आती है ये वाली मस्जिद, तो हम यहीं पर पढ़ते हैं तरावी और फ़जर। तो इस टाइम फ़जर का टाइम था, तो अभी हम बहुत कम लोग आए थे, क्योंकि बारिश थी, तो बारिश की वजह से ज़्यादा लोग घरों से नहीं निकलते हैं। तो एज़ कम्पेयर टू जैसे पिछले 10 डेज़ में लोग थे, आज उतने नहीं थे। और यहाँ पे हमने कुरान शरीफ भी पढ़ लिया, और हम आपको मैं दिखाती हूँ, हम यहाँ पे निकल रहे हैं। और इसके बाद मैं ये व्लॉग कर रही हूँ कंटिन्यू 11:30 से 11:30 हो गए थे, और हमने सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो था, तो ना सुन रहे थे। और यहाँ पे थोड़ी बहुत स्किन केयर करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्किन ख़राब हो गई है, बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि टाइम नहीं मिलता है स्किन के लिए भी, बिल्कुल टाइम नहीं मिलता है। तो यहाँ पे हम पहले बेसिक मिल्क से क्लेंज़र करेंगे फेस को, और फिर नोज़ पोर स्ट्रिप लगाएंगे, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स हो गया है, क्योंकि बहुत टाइम से टाइम नहीं मिल रहा है अपने आप को थोड़ा सा पैम्पर करने का, क्लीन अप करने का। और आप देखिए यहाँ पे मेरे, आपको मैं जूम करके दिखा रही हूँ कितने ज़्यादा ब्लैक हेड्स हो गए थे, और ब्लैक हेड्स वो वाइट हेड्स हमने निकाल दिए हैं। इसके बाद हम करेंगे स्क्रब। असल में तो देनी थी पहले थोड़ी सी ये हीट फेस को, बट उतना भी टाइम नहीं था, तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट स्क्रब कर लिया। और ये लोटस का स्क्रब है, बहुत अच्छा स्क्रब है, अगर मैं बहुत टाइम के बाद ही भले करूँ, मगर इससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। और हम रोटेशन राउंड राउंड शेप में स्क्रब करेंगे फेस पे भी। और इसके बाद हम O3 की ब्लीच यूज़ करेंगे, जो कि मैंने 1-2 बार इससे पहले भी यूज़ की है, बहुत अच्छी है, ज़्यादा हार्म भी नहीं करती है, और बहुत ही सही है। और ये इसकी पहले जो क्रीम आती है वो लगानी है, और ये इसका पाउडर और ये जेल इसका। और इसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे, वो क्रीम हमने लगा ली है, इसको मिक्स करके हम इस पे 15 मिनट या 10 मिनट खास्ट फेस पे लगाएंगे। इससे जितना भी डी टैन वगैरह हो जाता है वो इससे ईज़िली रिमूव हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने कर लिया था आइस रोल फेस को, और मैंने सोचा था असल में सीरम शीट लगाऊंगी, बट वो शाम को लगाऊंगी अब, क्योंकि लेट हो गया, तो यहीं पे मैं स्टॉप कर दूंगी। और वज़ू बनाया, नमाज़ पढ़ी, क्योंकि ज़ोहर की नमाज़ पहुँच गई थी। तो
ہم پہلے نماز پڑھیں گے، اس کے بعد ہم تھوڑی دیر قرآن شریف پڑھیں گے، کیونکہ جتنا ہو سکے ان دنوں ہم کوشش کرتے ہیں قرآن پڑھے زیادہ سے زیادہ، کیونکہ ایز اللہ ہمیں ہمیشہ ہی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، سب کو توفیق عطا فرمائے۔ بٹ ان دنوں انسان زیادہ کوشش کرتا ہے پڑھنے کی، تو ہم قرآن شریف تھوڑا سا پڑھ لیں گے۔ اس کے بعد مجھے کہیں جانا بھی ہے، تو میں آپ کو بتاؤں گی ساتھ میں ہمیں کہاں جانا ہے اور کیوں جانا ہے۔ تو ملتے ہیں آپ سے پہلے قرآن شریف پڑھ کے۔ تو قرآن پڑھ لیا، یہاں پہ میں نے اپنا عبایا لگایا کیونکہ باہر جانا ہے ہمیں، تو میں نے سوچا چلو عبایا لگا لیتے ہیں، پھر زیادہ لیٹ ہو جائے گا۔ اور ہم پہنچ گئے یہاں پہ پک اینڈ چوز کے پاس۔ ہمیں جانا تو ہمیں تھا باغات والے پک اینڈ چوز میں، مگر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کو وہ والا پک اینڈ چوز دکھاؤں گی۔ تو اس بار ہمیں یہی والا نزدیک ہوتا گھر سے، میں نے سوچا چلو یہیں پہ آ جاتے، اور ضرورت کی جتنی بھی چیزیں تھی آلموسٹ وہ ساری یہاں پہ مل گئی تھی ہمیں۔ تو پہلے تو ہم گئے تھے، انہوں نے بہت ٹائم کے بعد چینج کیا تھا، پہلے ان کا ایک ہی فلور تھا جن میں سب کچھ تھا، اب ان کے آلموسٹ چار فلورز ہے، تو انہوں نے شفٹ کر لیا اوپر والے فلورز میں، کاسمیٹک وغیرہ انہوں نے رکھ دی ہے، اور نیچے فروزن وغیرہ بھی انہوں نے مسالے وغیرہ رکھے، کیونکہ رمضان ہے، عید ہے، تو یہاں پہ آلموسٹ آپ کو ہر چیز مل جاتی ہے جو آپ کی ضرورت میں لگے ان دنوں۔ تو ہم یہاں پہ لے لیتے ہیں ہمیں جو لینا تھا۔ میرے ساتھ مما آئی تھی تو ہم ساری چیزیں لے لیں گے، اور مما کو بھی کچھ چیزیں لینی تھی ایز کمپیئر، ہم نے پرسوں ہی ساری چیزیں لینی تھی، یہ کچھ وہ چیزیں تھی جو ہمیں بھول گئی تھی تب لینی۔ تو یہاں پہ ہم بل وغیرہ کر لیں گے، اور اس کے بعد دیکھتے کیا ہوتا ہے۔ بلنگ کاؤنٹر میں یہاں پہ بہت زیادہ بھیڑ تھی، کیونکہ سب لوگوں کا آف تھا آج، تو اس وجہ سے سبھی لوگ اپنے اپنے کام ختم کروانے کے لیے آئے تھے، کیونکہ یہ جو گھر کے کام ہوتے ہیں یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے فنش کرنے، اور بہت ٹائم سے میری یہ کچھ چیزیں پینڈنگ تھی جو مجھے لانی تھی۔ اب آپ کو ملتے ہیں ہم گھر جا کے، کیونکہ بہت زیادہ یہ لیٹ بھی ہو جائے گا، پھر عصر کی نماز بھی ہونے والی ہے، تو گھر ہمیں اس سے پہلے ہی پہنچنا ہے۔ گھر آ کے ڈائریکٹ وضو کر لیا، کیونکہ عصر کی نماز پہنچ گئی تھی، ہم نے عصر کی نماز پڑھ لی، اور اس کے بعد افطاری میں ٹائم ہی نہیں پتہ چلتا عصر سے افطاری کب پہنچ جاتی ہے، اسی لیے مما کی تھوڑی سی ہیلپ وغیرہ کریں گے افطاری بنانے میں، اور یہاں پہ افطاری بھی پہنچ گئی، اور شکر الحمدللہ سے ہم نے سب کچھ بنا لیا، فرنی وغیرہ بنا لی تھی، اور ہم نے افطاری ڈرنک بنائی تھی اور فرنی بنائی تھی، کیونکہ مما وغیرہ کھانا نہیں کھاتے ہیں، ڈائریکٹ افطاری کے بعد وہ تراویح سے آ کے کھانا کھاتا ہے، تو ان کے لیے میں نے بولا ان کو آپ تو بھی فرنی وغیرہ کھا لو جب تک تراویح وراویح پڑھ کے آئیں گے، اس کے بعد آپ کھانا کھاتے ہو۔ یہاں پہ ہم نے مغرب کی نماز پڑھ لی، اور اس کے بعد بھائی، میں، چھوٹا بھائی، ہم لوگ کھانا ہی کھاتا ہے، تو مما اور پاپا افطاری کے بعد کھانا کھاتا ہے، تراویح کے بعد کھانا کھاتا ہے، سوری۔ تو ہم یہاں پہ کھانا کھاتے ہیں، اور اس کے بعد ہاں تراویح میں بھی بہت کم ٹائم بچتا ہے، جلدی جلدی کھانا وغیرہ کھانا پڑتا ہے، اور گھر کے سارے کام کر کے رکھنے پڑتے ہیں، کیونکہ تراویح ہم مسجد میں پڑھتے ہیں، وہاں سے آگے اتنی حرکت نہیں ہوتی ہے کہ انسان بہت زیادہ ایگزاسٹ ہوا آتا ہے کہ اور کچھ کام کرے، اسی لیے یہاں پہ کھانا کھا لیتے، اور اس کے بعد وضو وغیرہ بنا لیں گے تاکہ ٹائم پہ مسجد پہنچ سکے۔ اور شکر اللہ کا یہاں پہ ہم تراویح پڑھنے پہنچ گئے مسجد میں، اور الحمدللہ سے آج کا دن روزے کا کمپلیٹ ہو گیا، اچھے سے پڑھ لیا۔ اور اگر آپ کو یہ ولاگ کسی بھی ریزن سے اچھا لگا ہو تو پلیز لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اللہ حافظ۔